दफन कर देते थे और बच्चों को फक्र व फाके के डर से मार डालते थे। ताहम ये कहना मुश्किल है कि ये संगदिली बड़े पैमाने पर राइज थी, क्योंकि अरब अपने दुश्मनों से अपनी हिफाजत के लिए दूसरों की बनिस्बत कहीं ज्यादा अपनी औलाद को बेहतर समझते थे और इस बात का एहसास भी रखते थे। मतलब ये कि मजमूई तौर पर उनकी हालत बहुत कमजोर थी, अक्ल से आरी थी और जिल्लत में घिरी हुई थी। जहालत ने उनको अपने घेरे में लिया हुआ था, खराफात का दौर दौरा था, लोग जानवरों जैसी जिंदगी गुजार रहे थे, औरत बेची और खरीदी जाती थी, बाज औकात उससे मिट्टी और पत्थर जैसा सलूक किया जाता था। कौम के बाहमी ताल्लुकात कमजोर बल्कि टूटे हुए थे। रह गई हुकूमतें तो उनको सिर्फ अपना खजाना भरने से गरज थी या मुखालिफों पर फौज कशी करने की फिक्र। इक्तिसादी हालत भी खराब थी। सिर्फ तिजारत उनके नजदीक जरूरियात जिंदगी हासिल करने का सबसे अहम जरिया थी और तिजारत के लिए अमन व सलामती की फजा का होना जरूरी है, वरना तिजारती आमद-ओ-रफ्त नहीं हो सकती। जबकि उनका हाल ये था कि सिवाय हुर्मत वाले महीनों के अमन और सलामती का कहीं वजूद न था। यही वजह है कि सिर्फ हुर्मत वाले महीनों में अरब के मशहूर बाजार उकाज, जिल मजाज और मजन्ना लगते थे। जहां तक सनतों का मामला है तो अरब इस मैदान में सारी दुनिया से पीछे थे। कपड़े की बुनाई और चमड़े की दबागत वगैरह की शक्ल में जो चंद सनतें पाई भी जाती थी वो ज्यादातर यमन, हीरा और शाम से मिले हुए इलाकों में थी। अलबत्ता अंदरूने अरब गलाबानी और खेती बाड़ी का किसी कदर रवाज था। सारी अरब औरतें सूत काटती थी, लेकिन मुश्किल ये थी कि सारा मालो मता हमेशा लड़ाइयों की जद में रहता था। गुर्बत आम थी, लोग जरूरी लिबास तक से महरूम थे। ये बात तो मशहूर है कि अहले जाहिलियत में कमीनी और रजील आदात पाई जाती थी। अक्ल के खिलाफ बातों की भरमार थी, ताहम उनमें कुछ पसंदीदा अखलाक भी थे। इन अखलाक को देखकर इंसान दंग रह जाता था। नंबर 1, करम और सखावत। ये अहले जाहिलियत की खूबी थी, जिसमें वो एक दूसरे से आगे निकल जाने की कोशिश करते थे और इस पर फख्र करने का आलम यह था कि अरब के आधे अशार इसी की नजर हो जाते थे। इस वस्फ की बुनियाद पर कोई अपनी तारीफ करता था तो कोई दूसरों की। हालत ये थी कि सख्त सर्दी और भूख की हालत में भी कोई मेहमान आ जाता और मेजबान के पास अपनी सवारी वाली ऊंटनी के सिवा कुछ न होता और कुनबे की जरूरत पूरी करने का जरिया भी सिर्फ वही सवारी होती तो अपने मेहमान के लिए ज़बह कर देता। ये उनके करम ही का नतीजा था कि बड़ी बड़ी दियत और माली जिम्मेदारियां उठा लेते थे और इस तरह इंसानों को बर्बादी और खून रेजी से बचाकर दूसरे रईसों और सरदारों के मुकाबिल फख्र करते थे। वो जुआ खेलते थे। उनका ख्याल था ये भी सखावत की एक राह है, क्योंकि उन्हें जो नफा हासिल होता या नफा हासिल करने वालों के हिस्से से जो कुछ जायद बच रहता उसको वो मिस्कीनों को दे देते थे। इसीलिए कुरान पाक ने शराब और जुए के नफे का सिरे से इनकार नहीं किया, बल्कि सूरह बकरा की आयत 219 में फरमाया, यानी उन दोनों का गुनाह उनके नफे से बढ़कर है। नंबर 2, ईफाए अहद यानी वादे का पूरा करना। दौरे जाहिलियत के अखलाके फाजिला में से है। अहद को उनके नजदीक दीन की हैसियत हासिल थी, जिससे वो हर हाल में चिमटे रहते थे और इस रास्ते में अपनी औलाद का खून और अपने घर बार की तबाही भी हेज समझते थे। नंबर 3, खुददारी और इज्जत नफ्स। इस पर कायम रहना और जुल्म व जबर बर्दाश्त न करना भी जाहिलियत के मारूफ अखलाक में से था। इसका नतीजा ये था कि उनकी शुजाअत और गैरत हद से बढ़ी हुई थी। वो फौरन भड़क उठते थे और छोटी से छोटी तौहीन आमेज बात पर तलवार और नेजा उठा लेते थे और निहायत खून रेज जंग छिड़ जाती और उन्हें इस राह में अपनी जान की कतन परवाह न रहती थी। नंबर 4, अज़ाइम की तकमील।
اہل جاہلیت میں ایک خاص بات یہ بھی تھی کہ جب وہ کسی کام کو فخر اور ناز کا ذریعہ سمجھ کر انجام دینے پر تل جاتے تو پھر کوئی رکاوٹ انہیں روک نہیں سکتی تھی۔ وہ اپنی جان پر کھیل کر اس کام کو انجام دے ڈالتے تھے۔ نمبر 5، حلم، بردباری اور سنجیدگی۔ یہ خوبی بھی ان کے نزدیک قابل تعریف تھی، لیکن چونکہ ان میں شجاعت حد سے بڑھ کر تھی، ہر وقت جنگ و جدل پر آمادہ رہتے تھے، اس لیے یہ عادت بہت کم پائی جاتی تھی۔ نمبر 6، بدوی سادگی، یعنی رہن سہن کی الجھنوں اور داؤ پیچ سے ناواقف تھے۔ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ ان میں سچائی اور امانت پائی جاتی تھی، دھوکہ دہی، بد عہدی سے دور تھے اور نفرت کرتے تھے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جزیرت العرب کو ساری دنیا سے جو جغرافیائی نسبت حاصل تھی، اس کے علاوہ یہی وہ قیمتی اخلاق تھے جن کی وجہ سے اہل عرب کو بنی نوع انسان کی قیادت اور رسالت عامہ کا بوجھ اٹھانے کے لیے منتخب کیا گیا تھا، کیونکہ یہ اخلاق اگرچہ بعض اوقات شر اور فساد کا سبب بن جاتے تھے اور ان کی وجہ سے المناک حادثات بھی پیش آ جاتے تھے، لیکن اپنی نوعیت کے بڑے قیمتی اخلاق تھے۔ یہ تھوڑی سی اصلاح کے بعد انسانی معاشرے کے لیے نہایت مفید بن سکتے تھے، اور یہی کام اسلام نے انجام دیا۔ غالباً ان کے اخلاق میں بھی ایفائے عہد کے بعد عزت نفس اور عزم کی پختگی سب سے زیادہ قیمتی اور نفع بخش جوہر تھا، کیونکہ اس زبردست قوت اور پختہ ارادے کے بغیر شر و فساد کا خاتمہ اور نظام عدل کا قیام ممکن نہیں۔ اہل جاہلیت کے کچھ اور بھی اچھے اخلاق تھے، لیکن ان سب کو بیان کیا جائے تو بات بہت طویل ہو جائے گی، لہذا انہی پر اکتفا کرتے ہوئے ہم آگے چلتے ہیں۔ ہمارے رسول مقبول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت موسم بہار میں پیر کے دن صبح صادق کے بعد اور طلوع آفتاب سے پہلے 9 ربیع الاول سن عام الفیل 20 یا 22 اپریل 571 عیسوی کو مکہ مکرمہ میں ہوئی۔ پیر کا دن آپ کی مبارک زندگی میں بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ پیر کو پیدا ہوئے، پیر کے دن آپ کو نبوت سے سرفراز فرمایا گیا، سوموار ہی کو مکے سے مدینے کی طرف ہجرت کے لیے نکلے، سوموار ہی کو آپ مدینہ منورہ تشریف لائے، اور آپ نے پیر ہی کے دن اس دار فانی کو خیر باد کہا۔ آپ کے پیدا ہوتے ہی آپ کے دادا عبد المطلب آپ کو گود میں اٹھا کر خانہ کعبہ میں لے گئے، آپ کے لیے دعا کی اور محمد نام رکھا۔ پوتے کی پیدائش کی خوشی میں 7ویں دن اپنے قبیلے کی دعوت کی۔ لوگوں نے آپ کے دادا سے پوچھا، آپ نے نومولود کا نام دوسرے لوگوں کے ناموں جیسا کیوں نہیں رکھا؟ انہوں نے جواب دیا، میں چاہتا ہوں میرے پوتے پر اس نام کا اثر پڑے اور میرا پوتا تعریف و توصیف حاصل کرے۔ آپ کی والدہ سیدہ آمنہ نے آپ کا نام احمد رکھا۔ انجیل میں بطور پیشگوئی آپ کے 2 نام آئے ہیں، فارتلی اور منہمنا۔ قرآن مجید کی سورہ انبیاء آیت 107 میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو رحمت للعالمین کہا ہے۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، یعنی ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ آپ کا نسب نامہ اس طرح ہے: محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لؤی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مزر بن نزار بن معد بن عدنان